आप देख रहे हैं सिटी इंडिया न्यूज चैनल, हक की आवाज। इस न्यूज के पेश करता है कॉस्मिक पिक्सल। एक बार जो खाए यहाँ, बार बार आने को चाहे यहाँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिटी इंडिया न्यूज़ के बुलेटिन अक्सर महबूबनगर की अहम खबरों में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं नौशीन। सबसे पहले देखते हैं हदीस शरीफ। अहादीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लतुसवन्न सुफूफकुम औ लयखलिफन्नल्लाहु बैन वजूहिकुम। मुस्लिम शरीफ। नमाज में अपनी सफ़ों को सीधी करो, वरना अल्लाह ताला तुम्हारे क़ुलूब में इख्तिलाफ डाल देगा। बढ़ते हैं आज की अहम खबरों की जानिब। TWJH ज़िले महबूबनगर 143 उर्दू शाख का अहम इजलास मीडिया पॉइंट न्यू टाउन में मुनाकिद हुआ है। इस इजलास की सदारत TWJH शाख उर्दू ज़िले महबूबनगर अब्दुल अहद सिद्दीकी ने की। इजलास में 2 करारदादें मंजूर की गई हैं। पहली करारदाद में रियासत तेलंगाना के TWJH सदर आलम नारायणा की क़यादत में मुकम्मल एतमाद का इजहार किया गया और इस यकीन का इजहार किया गया कि आलम नारायणा की क़यादत में ही उर्दू सहाफ़ियों के मसाइल का हल मुमकिन है। दूसरी करारदाद में प्रेस कौंसिल तेलंगाना से अपील की गई कि कोविड से मुतासरा उर्दू सहाफ़ियों के तिबी अखराजात कौंसिल की जानिब से उठाए जाएँ और इनके ख़ानदानों को माली इमदाद फराहम की जाए। इस इजलास में खुसूसी मदऊइन मोहम्मद तकी हुसैन, मोहम्मद अलीम सिद्दीकी के अलावा TWJH के 143 ज़िले महबूबनगर शाख के उर्दू कायदीन मोहम्मद जाफ़र, अब्दुल क़य्यूम हुसैन, मोहम्मद मेराज, मोहम्मद अजहर खान, अब्दुल्ला तौहीद, मोहम्मद सिद्दीक, सैयद क़ाजा ताजुद्दीन वगैरह ने शिरकत की है। 143 डिस्ट्रिक्ट महबूबनगर उर्दू विंग की जानिब से आज एक इजलास मुनक़द किया गया, जिस इजलास में मुत्तफ़क़ा तौर पर यह फ़ैसला लिया गया कि ये तंजीम, ये उर्दू सहाफ़ियों की महबूबनगर डिस्ट्रिक्ट की तंजीम जो है TWJH 143, वो पूरी तरीक़े से आलम नारायण सर के साथ ही काम करेगी। जो हमारे रियासती चेयरमैन हैं उनके साथ हमेशा उनके साथ ही काम करेगी और इसी तरह उन्हीं पर आलम नारायण सर पर और इस यूनियन पर मुकम्मल एतमाद करते हुए उन्हीं के साथ रहने का यह फ़ैसला मुत्तफ़क़ा तौर पर किया गया है। इसके अलावा इसी तरीके से और एक फ़ैसला ये भी लिया गया कि कोविड-19 का ये जो वक्त बुरा दौर चल रहा है, उसमें सहाफ़ियों की भी आलम नारायण साहब से अपील की जाती है कि सहाफ़ियों को दीगर सहाफ़ियों के साथ साथ उर्दू सहाफ़ियों को भी जो कोविड-19 मुतासरीन हैं उनको मदद की जाए और जो उनकी फ़ैमिली में जो भी हालात जो हैं उसके ऊपर नज़र रखते हुए उनकी फ़ैमिली की मदद की जाए। शुक्रिया। ज़िले महबूबनगर के मंडल जड़चल्ला के कौमी शहरा 44 पर सड़क हादसा में 2 अफराद की मौत हुई है। तफसीलात के मुताबिक जड़चल्ला कौमी शहरा 44 पर डिपली के करीब कार और बाइक पे तसादुम हुआ है। इस तसादुम की वजह से 2 अफराद की मौत वाक़ हो गई है और दीगर 2 अफराद शदीद ज़ख्मी हुए हैं। ज़ख्मी अफराद को फौरी तौर पर सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। जड़चल्ला पुलिस ने इस ख़ुसूस में एक केस दर्ज कर लिया है। जिले वनप्रति के मंडल कोताकोटा कन्मिट्यू प्राणा
جنگمیا پلی موضوع جانے والی سڑک سیلاب کی پانی کی وجہ سے ٹوٹ گئی ہے، جس کی وجہ سے ٹریفک مکمل تعطل کا شکار ہو گیا ہے۔ موضوع کے عوام نے اعلیٰ عہدیداروں سے اپیل کی ہے کہ وہ اس خصوص میں توجہ دیں اور اس موضوع کے مشکل حالات کا حل نکالا جائے۔ کوٹا سے محمد اظہر کی پیش ہے یہ خاص رپورٹ۔ ضلع جوگولمبا گدوال پریادرشلی جورالا پروجیکٹ کی 25 دروازے کھول کر سری سیلم پروجیکٹ کے لیے پانی چھوڑا جا رہا ہے۔ تفصیلات کے مطابق مہاراشٹر اور کرناٹک میں زبردست بارش کی وجہ سے کرشنا میں زبردست بہاؤ جاری ہے۔ الماٹی اور نارائن پور پروجیکٹ پہلے ہی لبریز ہو چکے ہیں، جس کے باعث جورالا پروجیکٹ کو بھاری مقدار میں پانی پہنچ رہا ہے۔ جورالا پروجیکٹ سے 1.96 کیوسک پانی خارج کیا جا رہا ہے۔ عہدیداروں نے بتایا ہے کہ پریادرشنی جورالا پروجیکٹ کے اوپری حصوں سے آنے والے سیلاب میں کمی واقع ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ہی 25 دروازوں سے 1,65,061 کیوسک پانی بہاؤ جاری کیا جا رہا ہے۔ عالمی شہرت یافتہ وہ بے باک شاعر راحت اندوری، جن کی شاعری میں ایک پورا انقلاب بسا رچا ہوتا تھا، آج اپنی زندگی کی جنگ میرٹھ کے ایک اسپتال میں ہار گئے ہیں۔ آج ہی ان کے کورونا سے متاثر ہونے کی خبر آئی تھی اور آج ہی ان کے اس مہلک وبا کی وجہ سے انتقال کر جانے کی افسوسناک خبر آئی ہے۔ راحت اندوری کے جہاں فانی سے کوچ کر جانے کی خبر نے ساری دنیا کے ادب کو کافی مغموم کر دیا ہے۔ ان کے جانے سے جو خلا پیدا ہو گیا ہے، شاید ہی اس کو کبھی پورا کیا جائے گا۔ سٹی انڈیا نیوز کی جانب سے راحت اندوری کے اس اچانک سانحہ ارتحال پر ان کو اس شعر کے ساتھ بھرپور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا، میں جب مر جاؤں تو میری الگ پہچان لکھ دینا، لہو سے میری پیشانی پر ہندوستان لکھ دینا۔ پیدا ہو گیا ہے، شاید ہی اس کو کبھی پورا کیا جائے گا۔ ریاست تلنگانہ کے ادب دوست شخصیتوں اور شعراء نے اس خبر پر گہرے دکھ کا اظہار کیا ہے۔ وہیں سٹی انڈیا نیوز کی جانب سے راحت اندوری کے اس اچانک سانحہ ارتحال پر ان کو بھرپور خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ راحت صاحب کے ہی اس شعر کے ساتھ ہم راحت صاحب کو ودا کرتے ہیں۔ 2 گز صحیح یہ میری ملکیت تو ہے، 2 گز صحیح یہ میری ملکیت تو ہے، اے موت تو نے مجھ کو زمیندار کر دیا۔ جنوبی ہند کی سب سے عظیم دینی درسگاہ کو قائم ہوئے 149 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ اس موقع پر مولانا مفتی خلیل احمد شیخ الجامعہ نظامیہ نے کہا کہ حضرت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ مولانا محمد انور اللہ فاروقی علیہ رحمۃ اللہ علیہ نے 1292 ہجری میں اس جامع کا سنگ بنیاد رکھا تھا، جس کا 149 سال مکمل ہو کر 150واں سال شروع ہوا ہے۔ اسی مناسبت سے طلباء قدیم اور محبان جامع نظامیہ نے بارگاہ شیخ الاسلام میں حاضر ہو کر فاتحہ خوانی کی اور اللہ سے دعا کی ہے کہ اس جامع کو ہمیشہ باقی رکھے اور اس کا فیض قیامت تک جاری رکھے، اور مزید کہا کہ جس طرح جامع نظامیہ نے 149 سال اپنی شان و شوکت کے ساتھ خدمت میں مصروف رہا ہے، اس طرح اپنی خدمات کو آگے بھی جاری رکھے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین واصحابہ الاکرمین اجمعین، اما بعد۔ حضرات، جیسا کہ آپ جانتے ہیں، حضرت شیخ الاسلام بانی جامع نظامیہ مولانا محمد انوار اللہ فاروقی علیہ الرحمہ نے 1292 ہجری میں 19 ذی الحجہ روز دوشنبہ کو اس مقدس جامعہ کا سنگ بنیاد رکھا تھا، جس کو 149 سال مکمل ہو کر آج کے دن سے 150واں سال شروع ہوا۔
उसी मुनासिबत से तलबा ख़दीम और मुहिब्बीन जाम निज़ामिया जो बारगाह शेखुल इस्लाम में हाज़िर होकर फ़ातिहा ख़ानी किए और अल्लाह से दुआ किए कि इस जामिया को हमेशा बाक़ी रखे, इसका फैज़ जारी व सारी रहे। इंशाअल्लाह ताला इस जामिया ने अपने 149 साल जैसे शान व अज़मत के साथ इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत के साथ मुकम्मल किए हैं। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है कि ये जामिया आइंदा भी ता दौरे शम्स व क़मर इसी तरह की खिदमत जारी रखेगी और मुसलमानों और इस्लाम के लिए एक मीनार नूर बने रहेगी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला से हुज़ूर पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तुफ़ैल से दुआ करते हैं कि अल्लाह इस जामिया को हमेशा बाक़ी रखे, फितनों से महफूज रखे और यहाँ के फ़ारिग़ीन को अपने फैज़ रूहानी से अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ है कि हज़रत के फैज़ रूहानी से इनको हमेशा सरसब शादाब रखे, आबाद रखे और वो इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत अंजाम देते रहें। सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही व नूर अर्शिही व अला आलिहि तय्यबीन व अस्हाबिहिल अकरमीन अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। नाज़रीन, इसी के साथ ही अक्सर महबूब नगर की अहम खबरों का सिलसिला यहीं अख्ताम को पहुँचता है। दिनौशीन को इजाज़त, अल्लाह हाफिज़ और आप देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़। दोस्तों, अगर आपको हमारी न्यूज़ और एंटरटेनमेंट तमाम प्रोग्राम पसंद आते हैं तो फिर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आप हमारी हर न्यूज़ और हर एंटरटेनमेंट प्रोग्राम से अपडेट रहें। देखते रहिए सिटी इंडिया न्यूज़, हक़ की आवाज़।